बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खाकसार मोहम्मद इब्राहिम आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वॉइस ऑफ इस्लाम। नाजरीन, आज का मौजू इस मामले पर है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है। जी हाँ, बात हो रही है नबील मुनीर साहब को मिलने वाले सितारा इम्तियाज की, जिसने बाज मौलवी हजरात और मजहबी ठेकेदारों की नींदें उड़ा दी हैं। पाकिस्तानी अहमदी नबील मुनीर साहब को मुल्क की आला खिदमात पर सितारा इम्तियाज दिया गया। जब से वो वीडियो सामने आई है, मुखालिफिन ने जमाते अहमदिया की जानिब से सोशल मीडिया पर शदीद नापसंदीदगी और नफरत का एक शोर मचाया हुआ है। यानी ये मुल्क के इतने हमदर्द हैं कि खुद तो मुल्क के लिए कुछ कर नहीं सकते, और अगर कोई और खास तौर पर अहमदी करे तो बर्दाश्त नहीं होता। पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर इस पर कुछ बात होती है। नबील मुनीर जनाब नबील मुनीर एक मुमताज़ पाकिस्तानी सफारतकार हैं। आप अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और एशिया और अफ्रीका के आम दारुल हुकूमतों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं। आपकी नुमाया खिदमात में 2005 के ज़लज़ले में ह्यूमैनिटेरियन एवरेज की कोऑर्डिनेशन, SDGs को हतमी शक्ल देने में अहम किरदार और 2019 में मसला कश्मीर पर सलामती काउंसिल का इजलास बुलाने में कलीदी खदमात शामिल हैं। माहौलियाती सफारतकारी में भी आपकी काविशें काबिल कदर हैं। खिदमात आमा के शोबे में आपकी गिरां कदर खिदमात के एतराफ़ में सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने जनाब नबील मुनीर को सितारा इम्तियाज़ का एजाज़ अता किया है। नबील मुनीर साहब वही अहमदी हैं जिनके बारे में बरसों से नफरत फैलाई जाती है, जिन पर पाबंदियां लगाई जाती हैं, जिन्हें अपने ईमान और अपनी शनाख्त तक के लिए मसाइल का सामना करना पड़ता है। मगर कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। नबील मुनीर साहब के वालिद 2010 में लाहौर की अहमदिया मस्जिद पर होने वाले दहशतगर्द हमलों में शहीद हो गए थे। सोचिए, एक बेटा जिसके वालिद को नफरत ने छीन लिया, वही बेटा फिर भी अपने मुल्क की खिदमत करता रहा। इतनी खिदमत पर रियासत पाकिस्तान ने उसे सितारा इम्तियाज दिया। मगर आप लोगों की नफरतों की आग है कि ठंडी होने में नहीं आती। कुछ तो खुदा का खौफ करें। अगर इतना ही मसला है तो खुद भी मुल्क की खिदमत करके ये एजाज हासिल कर लें। मुकाबला करना है तो किरदार, सलाहियत और खिदमत में करें, क्योंकि सितारा इम्तियाज नफरत से नहीं, सलाहियत और खिदमत से मिलता है। मगर अफसोस, कुछ लोग जिंदगी भर सिर्फ सोशल मीडिया पर नफरतें फैलाते रह जाते हैं, और कुछ लोग अपने जख्म छुपाकर भी वतन के लिए काम कर जाते हैं। हुब्बुल वतनी नारों से साबित नहीं होती, किरदार से साबित होती है, खिदमत से साबित होती है। नबील मुनीर साहब को जब सितारा इम्तियाज से नवाजा गया तो सोशल मीडिया पर एक तूफान खड़ा कर दिया गया। मौलवी हजरात चीखने लगे, पोस्टें बनना शुरू हो गईं, वीडियोस अपलोड होना शुरू हो गईं, और मुतालबा किया जाने लगा कि चूंकि नबील मुनीर एक अहमदी हैं, इसलिए उनसे सितारा इम्तियाज वापस लिया जाए। लेकिन नाजरीन, इसी दौरान एक और खबर भी सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल होना शुरू हो गई। और वो खबर क्या थी? मुल्जिमा पिंकी का वो बयान जो बाकायदा ARY न्यूज पर नशर हुआ, जिसमें उसने दावा किया कि 100 से 150 तक मेरे मुस्तकिल गाहक हैं, और उन्हीं नामों में मजहबी शोबे से ताल्लुक रखने वाले मारूफ स्कॉलर मौलाना ताहिर अशरफी का नाम भी लिया गया। अब जरा अवाम खुद फैसला करें। एक तरफ वो लोग हैं जो दिन रात अहमदियों के खिलाफ नफरत फैलाते हैं, और दूसरी तरफ उन्हीं मजहबी हलकों के बड़े बड़े नाम आए दिन मुख्तलिफ तनाज़ात, इल्जामात और स्कैंडल्स में सामने आते रहते हैं। अगर मदारिस में बच्चों के साथ जुल्म ज़्यादती के वाक़यात सामने आने लगते हैं, अगर अवाम इन मजहबी ठेकेदारों पर सवाल उठाने लगती है, अगर उनके अपने किरदार पर उंगलियां उठने लगती हैं, तो फौरन उनका रुख जमाते अहमदिया यानी कादियानियों की तरफ मोड़ दिया जाता है। फिर दोबारा वही ख़त्म नबूवत के नारे, वही इश्तियाल अंगेज़ी, वही नफ़रत, वही गालियाँ।
تاکہ عوام کی توجہ مہنگائی، بے روزگاری، حکومت کی ناکامیوں اور ان کے اپنے کارناموں سے ہٹا کر صرف احمدیوں کی طرف لگا دی جائے۔ ناظرین، کئی بابے آئے، کئی مولوی حضرات ناکام اور نامراد حسرت لیے دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کی قائم کردہ جماعت کا بال بھی نہ اکھاڑ سکے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس جماعت کو دن دگنی اور رات چوگنی ترقیات سے نوازا۔ اس بات کا ثبوت تمہاری وہ تلملاہٹ ہے جس نے تمہاری نیندیں حرام کر دی ہیں۔ تمہارے جھوٹے ہونے کا ایک اور ثبوت یہ ہے کہ تم نے اپنے ہی تمام حواریوں کو دلائل سے جواب دینے کے بجائے جھوٹ پر جھوٹ بولے، گالم گلوچ اور لان تان پر لوگوں کو بھی اپنے ساتھ ملوث کیا ہوا ہے۔ خدا رسوا کرے گا تم کو، میں اعجاز پاؤں گا۔ سنو اے منکرو، اب یہ کرامت آنے والی ہے۔ پھر جماعت احمدیہ کی ایک سچائی یہ بھی ہے کہ ان کے ماننے والے دوسرے سب مذاہب سے عبادت گزار، ایماندار اور شرک سے مکمل اجتناب کرنے والے ہیں۔ یہ گالیاں سن کر بھی دعائیں دیتے ہیں۔ دنیاوی اور دینی لحاظ سے تم لوگ کسی بھی قسم کا موازنہ کر لو، کسی بھی احمدی سے بہتر تم کو نہیں ملے گا۔ یہ سب خدا کی تائید کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا۔ یہ عزتیں، کامیابیاں اور صلاحیتیں دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ جسے اللہ عزت دے، دنیا کی کوئی طاقت اس سے وہ عزت نہیں چھین سکتی۔ ان مولویوں کا کام ہے صرف چیخنا چلانا، جو وہ صدیوں سے کرتے آ رہے ہیں۔ ختم نبوت کا چورن بیچ بیچ کر لوگوں کے دلوں میں صرف نفرت کے بیج بو رہے ہیں۔ اور اگر تم لوگوں کو احمدیوں کی ترقی دیکھ کر اتنی تکلیف ہو رہی ہے تو سوال یہ ہے کہ تم میں سے کسی کو یہ اعزاز کیوں نہ ملا؟ قوم صرف نعروں سے متاثر نہیں ہوتی، قوم خدماتیں دیکھتی ہیں، کردار دیکھتی ہیں، تعلیم دیکھتی ہیں، اخلاق دیکھتی ہیں۔ اور جب جماعت احمدیہ کی خدمات دیکھی جاتی ہیں تو وہاں ایک الگ ہی منظر نظر آتا ہے۔ کئی غریب شہروں، دیہاتوں اور پسماندہ علاقوں میں پانی کے منصوبے لگائے گئے، تھر جیسے علاقوں میں کنویں اور نلکے لگائے گئے، ہسپتال بنائے گئے، تعلیمی ادارے قائم کیے گئے۔ انسانیت کی خدمت بغیر مذہب، رنگ اور نسل دیکھے کی گئی۔ سچ تو یہ ہے کہ جماعت احمدیہ کی خدمات کو بھلایا نہیں جا سکتا، بلکہ اگر گنا جائے تو کئی جگہ جماعت احمدیہ کی خدمات عام حکومتی خدمات سے بھی بڑھ کر نظر آتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا جماعت احمدیہ کو امن، خدمت، تعلیم اور تنظیم کے حوالے سے جانتی ہے۔ اور دوسری طرف کچھ ایسے مذہبی ٹھیکیدار ہیں جن کے پاس نہ علم ہے، نہ تحقیق، نہ خدمت، بس ہر وقت فتوے، نفرت، اشتعال انگیزی اور مذہبی کارڈ۔ جب بھی کسی احمدی کی کامیابی سامنے آتی ہے انہیں آگ لگ جاتی ہے، کیونکہ ان لوگوں کی سیاست ہی نفرت پر چلتی ہے۔ لیکن ناظرین، یہاں ایک بات سمجھنے والی ہے۔ اگر یہ جماعت صرف انسانوں کی بنائی ہوئی کوئی عام جماعت ہوتی، اگر اس کے پیچھے خدا تعالیٰ کی مدد نہ ہوتی، تو پاکستان جیسے ماحول میں اتنی شدید مخالفت، نفرت، پابندیوں اور حملوں کے بعد یہ جماعت کب کی ختم ہو چکی ہوتی۔ کوئی اور 2 نمبر جماعت ہوتی تو کب کی بکھر جاتی، کب کی غرق ہو جاتی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جماعت احمدیہ آج بھی قائم ہے۔ نہ یہ جھکی، نہ یہ رکی، نہ خدمت سے پیچھے ہٹی، بلکہ جتنی مخالفت بڑھی اللہ تعالیٰ نے اتنی ہی ترقیات سے نواز دیا۔ آج پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں شدید مخالفت کے باوجود جماعت احمدیہ دنیا بھر میں ترقی کر رہی ہے، خدمت انسانیت میں آگے بڑھ رہی ہے، تعلیم میں آگے بڑھ رہی ہے، تبلیغ میں آگے بڑھ رہی ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، میں تیری تبلیغ کو زمین کے کناروں تک پہنچاؤں گا۔ اور ان کی یہ عظیم پیشگوئی آج نہ صرف پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے بلکہ دنیا اس کے پورا ہونے کی گواہ بن چکی ہے۔ پھر ایک جگہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، خدا تعالیٰ نے مجھے بار بار خبر دی ہے کہ وہ مجھے بہت عظمت دے گا اور میری محبت دلوں میں بٹھائے گا اور میرے سلسلہ کو تمام زمین میں پھیلائے گا اور سب فرقوں پر میرے فرقے کو غالب کرے گا، اور میرے فرقے کے لوگ اس قدر علم اور معرفت میں کمال حاصل کریں گے کہ اپنی سچائی کے نور اور اپنے دلائل اور نشانوں کی روح سے سب کا منہ بند کر دیں گے، اور ہر ایک قوم اس چشمے سے پانی پیے گی، اور یہ سلسلہ زور سے بڑھے گا اور پھولے گا یہاں تک کہ زمین پر محیط ہو جاوے گا۔ بہت سی روکیں پیدا ہوں گی اور ابتلائیں آئیں گی، مگر خدا سب کو درمیان سے اٹھا دے گا اور اپنے وعدے کو پورا کرے گا۔ اور خدا نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ میں تجھے برکت پر برکت دوں گا، یہاں تک کہ بادشاہ تیرے کپڑوں سے برکت ڈھونڈیں گے۔
नाजरीन, आज अगर दुनिया के हालात को देखा जाए तो ये बातें हकीकत बनती हुई नजर आती हैं। शदीद मुखालफत, नफरत, पाबंदियों और फतवों के बावजूद जमात अहमदिया दुनिया भर में तरक्की कर रही है, खिदमत इंसानियत में आगे बढ़ रही है, तालीम, तबलीग, अमन और फलाही कामों में अपना किरदार अदा कर रही है। और शायद यही वो चीज़ है जो बाज़ लोगों के लिए बर्दाश्त करना मुश्किल हो चुकी है। नाजरीन, आज दुनिया अपनी आंखों से उन बातों को पूरा होता देख रही है। इतनी मुखालफत के बावजूद नबील मुनीर साहब को सितारा इम्तियाज से नवाजा गया। पूरी दुनिया ने ये मंजर देखा। पाकिस्तान से बाहर बैठे लोगों ने इस बात को सराहा, लोगों ने अच्छे तबसरे किए, तारीफ की। लेकिन जैसे ही अच्छे तबसरे आना शुरू हुए, मौलवी हजरात फिर जल भुन गई। फेसबुक पर शोर, इंस्टाग्राम पर शोर, वीडियोस, पोस्टिंग, नारेबाजी और फिर वही मुतालबा कि सितारा इम्तियाज वापस लिया जाए। क्योंकि हसद इंसान को अंदर से जला देता है। जैसा कि हदीस मुबारका में आता है, इय्याकुम वल हसदा फ़इन्नल हसद यअकुलुल हसनाति कमा तअकुलुन नारुल हतबा। तर्जुमा, हसद से बचो, क्योंकि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग लकड़ी को खा जाती है। सुनने अबी दाऊद। लिहाजा नफरत छोड़ दो, तालीम की तरफ आओ, खिदमत की तरफ आओ, अखलाक की तरफ आओ। क्योंकि सिर्फ चीखने, फतवे देने और लोगों को भड़काने से न इज्जत मिलती है, न सितारा इम्तियाज। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक वॉइस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि इस चैनल पर आने वाली हर नई वीडियो आपको बजरिया नोटिफिकेशन बआसानी मिल सके।